महंगाई की चक्की में पिसे अवाम के लिए रिलीफ। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 11 रुपए फी लीटर तक कमी। पेट्रोल 8 फी लीटर सस्ता। डीजल की कीमत में 11 रुपए फी लीटर कमी। पेट्रोल की नई कीमत 323 रुपए 38 पैसे, जबकि डीजल की नई कीमत 318 रुपए 18 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। वजारत खजाना का नोटिफिकेशन जारी, नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। महंगाई के सताए अवाम पर एक और महंगाई बम। सर्दियों से कबल ही एलपीजी महंगी कर दी गई। घरेलू सिलेंडर 246 रुपए 15 पैसे महंगा। नई कीमत 2592 रुपए 30 पैसे मुकर्रर, नोटिफिकेशन जारी। 9 मई को जलाओ गिराओ के मुकदमे में लापता पीटीआई रहनुमा फारूक हबीब इश्तिहारी करार। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने इश्तिहारी करार दे दिया। सरबराह JUI फेम मौलाना फजलुर रहमान की सदर मोंटगोमरी बाजार हाजी आबिद की रिहाइश गाह आमद। ताज़े रहनुमाओं से मुलाकात। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं पाकिस्तान का इस्तेहकाम साफ शफाफ इंतखाबात से ही मुमकिन है। पीटीआई को उसके नजरियात, उसके एजेंडे और उसकी कारकर्दगी के हवाले से देखना है। उसके नजरियात भी पाकिस्तानी नहीं है, उनका एजेंडा भी पाकिस्तानी नहीं है, उनकी कारकर्दगी भी पाकिस्तान के खिलाफ है। तमाम मेगा प्रोजेक्ट फ्रीज कर दिए उन्होंने। 17-16 अरब डॉलर जो आपके पास रिजर्व था 2 अरब पे आ गया। आपका मुल्क जो दुनिया की मईशत में 24वें नंबर पे आ गया था, इनकी बरकत से 47वें नंबर पे चला गया। तो ये पूरा जो एक जमगठा है और जिस तरह लोगों को गुमराह किया गया आइडियल गुफ्तगू करने के नतीजे में उनके बरक्स कारकर्दगी सामने आई है, तो इस जमात को मुल्क की सियासत में होना ही नहीं चाहिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना का कहना था कि पीटीआई को सियासत में नहीं होना चाहिए। चेयरमैन पीटीआई का कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं। इदारों पर हमला करने वालों को सजा मिलनी चाहिए। मुआशी बदहाली की जिम्मेदार साबिका हुकूमत है। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है नवाज शरीफ को वापस आने और सियासत करने का हक है। नवाज शरीफ ने वापसी बारे हमसे कोई मुशावरत नहीं की, कोई प्लान करके ही आ रहे होंगे। मौलाना फजलुर रहमान से लीग की रहनुमा आबिद शेर अली की भी मुलाकात। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू। फैसलाबाद में सुधार बाईपास पर मुस्लिम लीग नून पब्लिक सेक्रेटेरिएट में महफिल मिलाद। सदर मुस्लिम लीग नून पंजाब राना सनाउल्लाह की महफिल मिलाद में खुसूसी शिरकत। मजहबी स्कॉलर मौलाना नासिर मदनी का शुरा से खुसूसी खिताब। जंग में जनरल बस स्टैंड की तामीर का मंसूबा मसाइल का शिकार। नई जगह की फराहमी और महदूद फंड्स तरक्याती मंसूबे के आड़े आने लगे। म्यूनिसिपल कमेटी के पास फंड्स की कमी। मंसूबे की तकमील के लिए 150 करोड़ रुपए दरकार। महंगाई के असरात तालीम पर भी पड़ने लगे। फैसलाबाद बोर्ड की जानिब से 45 इकसाम की फीसों में इजाफा। निजी तालीमी इदारों ने सर पकड़ लिए। प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन के शदीद तहफ्फुज़ात। इजाफा वापस लेने का मुतालबा। सिटी ट्रैफिक पुलिस फैसलाबाद का स्मॉग से बचाव के लिए इक़दामात। एक माह में धुआं छोड़ने वाली 7000 गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई। CTO मकसूद अहमद दोल कहते हैं फिटनेस सर्टिफिकेट न होने पर मुकदमात भी दर्ज करवाए जाएंगे। मौसमियाती तब्दीली और स्मॉग के तदारक के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल जंग में आगाही वॉक। फैसलाबाद के जनरल अस्पताल के तामीराती कामों के लिए 10 करोड़। THQ चक झुमरा के लिए 10 लाख के फंड जारी। RHC खड़ियावाला की अपग्रेडेशन के लिए 10 लाख और DHQ जंग में गुलाम नबी ब्लॉक के लिए 7 करोड़ 88 लाख के फंड्स फराहम कर दिए गए। इलेक्शन की तैयारियां। इलेक्शन कमीशन ने IT आलात की फराहमी के लिए डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को हिदायत जारी कर दी। रिटर्निंग अफसरान के लिए लैपटॉप, प्रिंटर और प्रोजेक्टर्स का बंदोबस्त करने का हुक्म। फैसलाबाद चेंबर में सालाना इजलास। चेंबर ओहदेदारात समेत साबिका सदूर और मेंबरान की शिरकत। 2022 से 23 में अच्छी कारकर्दगी पर एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबरान को एजाजात से भी नवाजा गया।
ویمن چیمبر فیصل آباد میں روبینہ امجد کی زیر صدارت سالانہ اجلاس، سینئر نائب صدر تصغیرہ تجمل، نائب صدر ربیحہ حامد، ایگزیکٹو ممبر نجمہ افضل، ایگزیکٹو ممبر صدف شوکت اور دیگر ممبران نے شرکت کی۔ محکمہ خزانہ نے میونسپل کارپوریشن فیصل آباد کے لیے 7 کروڑ 62 لاکھ کے فنڈز جاری کر دیے۔ ایم سی جھنگ کے لیے 1 کروڑ 19 لاکھ، ٹوبا کے لیے 1 کروڑ 19 لاکھ جاری۔ سپلیمنٹری گرانٹ کے تحت نان سیلری بجٹ جاری کیا گیا۔ ڈی پی او چنیوٹ عبداللہ احمد کی زیر صدارت پولیس لائنز میں اجلاس، ایس پی انویسٹیگیشن، ڈی ایس پیز، ایس ایچ اوز اور لیڈی سٹاف اور دیگر افسران کی شرکت۔ ڈی پی او نے افسروں اور جوانوں کے مسائل سنے، ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے احکامات۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ آصف رضا کی زیر صدارت اسکول سیکٹر اصلاحات پر اجلاس، ہیڈ ماسٹرز اور اساتذہ کی جانب سے رکاوٹ پیدا کرنے پر برہمی، مانیٹرنگ افسران کو ہر 15 روز بعد کارکردگی کا جائزہ لینے کی ہدایت۔ الفلاح اسکول سسٹم خیابان گارڈن فیصل آباد میں محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پرنسپل سمینہ سجاد، اساتذہ، والدین اور طلباء کی شرکت۔ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کیا۔ کمالیہ میں عید میلاد النبی اور محرم الحرام میں صفائی کے بہترین انتظامات پر سینیٹری ورکرز کے اعزاز میں تقریب، اسسٹنٹ کمشنر غزالہ یاسین چدھر کی شرکت۔ کمالیہ کے تھانہ بستی میں ڈی پی او ٹوبا سید قرار حسین کی کھلی کچہری، سالین کے مسائل سنے، ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا حکم، لوگوں کو پولیس کے ساتھ دیہات میں ٹھیکری پہرے کی ہدایت۔ ترقی کے منتظر اساتذہ کے لیے اچھی خبر، پروموشن کمیٹی کا اجلاس، 100 اساتذہ کی ترقی پر غور کیا گیا۔ سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء کہتے ہیں تمام اساتذہ کی اسکروٹنی کی جائے گی، ڈاکیومنٹیشن پوری ہونے پر اہل اساتذہ کو ترقی دی جائے گی۔ سینئر اسٹیشن اسسٹنٹ اور پولیس اسٹیشن اسسٹنٹ بھرتی میں کامیاب امیدواروں کی لسٹیں جاری، سینئر اسٹیشن اسسٹنٹ کے لیے 11 جبکہ پولیس اسٹیشن اسسٹنٹ کے لیے 22 امیدوار کامیاب قرار۔ ریکروٹمنٹ بورڈ نے کامیاب ایس ایس اے اور پی ایس اے کی تعیناتی کی سفارشات حکام کو بھجوا دی۔ ڈویژنل کمشنر سلوت سعید کی الہدا ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام تکمیل قرآن پروگرام میں شرکت، سربراہ نالا محمود کے ہمراہ تکمیل قرآن پر طالبات نے قرآنی نسخے تقسیم کیے، حفاظ کرام کو مبارکباد دی۔ سول کوارٹرز چوک غلام محمد آباد میں انجمن عاشقان رسول کے زیر اہتمام محفل میلاد، نعت خواہ منصور الحق شاہ، سلطان احمد سروری، یاسین اجمل چشتی نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت کے نذرانے پیش کیے، پیر قادری محمد افضال نقشبندی نے خطاب کیا۔ ڈویژنل کمشنر سلوت سعید کی زیر صدارت تیسری ڈپٹی کمشنر کانفرنس، سلوت سعید کی چاروں ڈپٹی کمشنرز کو اپنے اضلاع میں صفائی کے معاملات از خود مانیٹر کرنے کی ہدایت، ناقص صفائی پر فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کی کارکردگی پر برہمی۔ جنگ میں اسپورٹس میلہ، آرچری کے مقابلے منعقد، ضلع بھر سے ٹیموں کی شرکت، 3 روزہ مقابلوں میں 150 سے زائد کھلاڑی شریک ہیں۔